बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हक नवाज जिलानी। दोस्तों, हमने पहले बात की थी कि जो पीटीआई हिकमत अमली थी, जुलूस था, जो एहतजाज हो रहा था, उसमें कहाँ कहाँ कोताही हुई थी और लीडरशिप ना होने की वजह से वर्कर और क़यादत के दरमियान राबिते भी नहीं हुए थे। तो आज हम बात करेंगे कि हुकूमत की फस्तायत, जुल्म सितम के हवाले से, कि जो 9 मई का ड्रामा ये लोग रचा रहे थे उसमें तो एक बंदा भी शहीद नहीं हुआ था, और इनकी बिल्डिंग और इनकी बोर्ड्स और इनकी बुत जो है वो तोड़े गए थे, और इस पर इनका सानिया जो है उन्होंने रोज़ाना ये सानिहे करते हैं, उसके बाद लोगों की घरों पर हमले करते हैं, और ये रूटीन बन गया है। लेकिन ये जो वाक़या हुआ है जिसमें बिजली भी बंद की गई थी, और ये ऑपरेशन जो हुआ है सानिया 26 नवंबर, तो इस हवाले से आज की वीडियो में हम मज़ीद बात करेंगे कि हुकूमत ने किस तरह फस्तायत का मुजाहिरा किया, एस्टेब्लिशमेंट ने, सिक्योरिटी फोर्सेस ने किस तरह अपने ही निहत्ते लोगों पर हमला करके उनको कितनी बड़ी तादाद में शहीद किया। तो ये जब एहतजाज 26 नंबर पे आया, तो ये आपके इल्म में तो ये है कि रात को ये ऑपरेशन हुआ, लेकिन जब एहतजाज उससे पहले 26 नंबर को आया था, 25 तारीख को, तो वहाँ पर भी गोलियां चल गई थी, उसमें भी पीटीआई की काफ़ी लोग जख्मी हुए थे, और 2-3 उस वक़्त भी शहीद हो चुके थे। और इस तरह काफ़ी लोग जख्मी भी हुए थे, और ये लोग उस वक़्त से ही गोलियां चलाना इन्होंने शुरू की थी, जो मैंने पहले वीडियो में भी आपको दिखाई दी, जो होल्स थे। तो उससे आगे फिर जब हम बात करेंगे अभी डी चौक की, कि डी चौक में शाम के वक़्त इन्होंने बिजलियाँ तमाम जो है वो बंद की थी, तमाम बिल्डिंग्स, मीडिया हाउस को इन्होंने खाली कराया था। वहाँ पर जियो का दफ्तर है, वहाँ पर न्यू टीवी का दफ्तर है, वहाँ पर दूसरे भी मीडिया हाउस है, उन सबको खाली कराया। बाकी तो पहले से खाली थी, लेकिन सिर्फ जो मीडिया हाउस थे या मीडिया चैनल थे, वो सिर्फ उसमें मुलाजिमीन कुछ काम कर रहे थे, तो उनको भी खाली कराया गया। उनको भी कहा कि ये बंद कर दे, और लाइटें बंद हो गई, उससे पहले बंद होना शुरू हो गई थी। लाइटें नहीं थी, मसाजिद में पानी नहीं था, कि आप जब गैस हो रही थी या वजू के लिए वो भी पानी दस्तयाब नहीं था। ये है वहाँ पर रियलिटी। फिर जब इन्होंने हमले शुरू किए, और ये हमले इस तरह शुरू किए कि मुख्तलिफ बिल्डिंग्स में, यानी डी चौक से लेकर खैबर प्लाजे तक जो बिल्डिंग्स है, वहाँ पर इनके पर जो है जो निशानाबाज थे और उनके पास जो बंदूक थी, वो लोगों को सरों पर गोलियां मार रही थी। और इस हवाले से मैं आपको एक ऐनी शाहिद की वीडियो भी दिखाऊंगा कि वहाँ पर रात भर उन्होंने क्या देखा, और वो खुद जब जख्मी हो गया था वहाँ पर उन्होंने टेक लगाया, तो उन्होंने तो तौबे किए, और उन्होंने बड़ी तादाद में बताया है कि लोग जो है वो शहीद हुए हैं। कितनी तादाद है वो आप वीडियो में खुद देख सकेंगे। कुछ और भी शवाहिद है, वो भी मैं आपको वीडियो में आके दिखाऊंगा कि लोग अपने लवाहिकीन को, जो उनकी लवाहिकीन है, जो शहादतें हुई है, उनकी लाशों के लिए भी जो हस्पताल है या जो हुकूमत है वो उनको नहीं दे रही थी कि आप यहाँ पर हमें स्टेटमेंट लिख के दें कि ये पीटीआई ने शहीद किया है, इन सिक्योरिटी फोर्सेस ने या पुलिस ने या फौज ने शहीद नहीं किया। ये है जुल्म सितम। और जो रिपोर्ट्स आ रही है, जो हकायक अब सामने आ रहे हैं, काफ़ी मजीद आएंगे। ये वाक़या बहुत बड़ा वाक़या है, पाकिस्तान की तारीख में वाक़यात हुए हैं। पाकिस्तान की तारीख में 77 में भी भुट्टो ने भी वाक़या लोगों पर गोलियां बरसाई थी। फिर हमने लाल मस्जिद में भी देखा, सानिया मॉडल टाउन में भी हमने गोलियां बरसाती हुई देखा, बेगुनाह निहत्ते लोगों को शहीद होते हुए देखा। लेकिन ये जो वाक़या है, ये उन सबसे बहुत बड़ा वाक़या है, इसमें तादाद बहुत ज़्यादा है। और ये रिपोर्ट्स आ रही है, ये रिपोर्ट हो रही है कि जो लाशें हैं बड़ी तादाद में फौजी ट्रकों में उसको ले जाया गया है, पता नहीं कहाँ ले जाया गया है। और ये अल्लाह करे कि ये गलत हो, ये जो रिपोर्ट्स आ रही है, अल्लाह करे, मेरी दुआ ये है कि ये गलत हो। लेकिन इन्होंने फौज ने, सिक्योरिटी इदारों ने हुकूमत की हिदायत पर 45 लगा के सीधा गोली मारने का जो ये सिस्टम शुरू किया है, तो इसके नताइज बहुत ख़तरनाक मुझे नज़र आते हैं। मैं जब लोगों से बात करता हूँ तो मुझे बहुत दुख होता है कि लोगों के जो जहन है हुकूमत के बारे में, सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में, तो इसके भयानक नताइज जो है वो नज़र आएंगे। लोगों को सीधी गोलियां मारी गई है। ये बांग्लादेश में ऐसा नहीं हुआ था। बांग्लादेश में लोगों पर इस तरह हुकूमत ने या फौज ने गोलियां नहीं चलाई थी, इसीलिए वहाँ पर वो एहतजाज कामयाब भी हुआ था। पाकिस्तान में एहतजाज जब भी होते हैं, और ख़ासकर पीटीआई पर
جو انہوں نے ظلم ستم شروع کیا ہے، تو یہ 76 سال میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ آنسو گیس توڑی بہت فوج استعمال کرتی تھی، سیکورٹی فورسز، پولیس وغیرہ، لیکن اس طرح کبھی بھی نہیں ہوا جو یہ ظلم ستم مین شہروں میں ہوا ہے۔ فوج سے تو لوگ نالا ہے، خیبر پختونخوا بلوچستان کے عوام سے آپ پوچھیں، آپ کو حقائق وہ تو بتاتے رہے ہیں، لیکن کوئی اس پر غور نہیں کرتا تھا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کے مین شہر اور بڑی پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی پہ یہ ظلم ستم ہو گیا ہے، اور مین اسلام آباد، کیپٹل آف اسلام آباد میں ہوا ہے، جس سے آپ نے دنیا بھر میں پاکستان کا نام بدنام کیا ہے۔ اور پھر جو ان کے کمشنر ہے، آئی جی ہے، خود وزیر اعظم، اور جو محسن نقوی ہے، وزیر اطلاعات ہے، ان کی آپ باتیں سنیں، اتنا دکھ ہوتا ہے کہ لوگوں کو آپ کیا سمجھتے ہیں، پاکستان کے لوگوں کو آپ بجائے کہ مداوع کریں اور پھر جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور اتنا جھوٹ کہ اس کا کوئی حد ہی نہیں ہے۔ وہ سارے نہتے تھے، آپ کہہ رہے کہ ان کے پاس اسلحہ تھا، اگر اسلحہ ہوتا تو آپ کا کوئی ایک فوجی بھی زندہ نہ بچتا، اور مجھے لگتا ہے اللہ نہ کرے کہ پھر ایسا واقعہ ہو اور لوگ اپنے ساتھ اسلحے بھی لائیں گے۔ میں جن لوگوں سے بھی بات کی تو اب لوگ بہت زیادہ غصے میں ہیں۔ میں حکومت سے، میں اسٹیبلشمنٹ میں، سرکاری اداروں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ خدا را لوگوں کے زخموں پر نمک نہ چھڑکے، اور جو شہادتیں ہوئی ہے، جو زخمی ہوئی ہے، وہ ان کو واپس کرے، اور یہ جو آپ کر رہے ہیں لوگوں کے جذبات کو ٹھنڈا کرے۔ آئین و قانون کے تحت جو ہے آپ نے کوئی یہ آپ کو حق نہیں ملتا کہ آپ لوگوں کے جو ہے گھروں کو جلائے، اور ورکرز کو جس طرح دہشت گرد، فسادی جو پی ٹی آئی ورکر تھے ان کو آپ نے ٹارگیٹ کیا۔ تو یہ جو انتشاری فسادی دہشت گرد پی ٹی آئی جو ہے آپ ان کو القابات سے نواز رہے، تو پہلے بھی آپ نے بہت سے دہشت گرد تنظیمیں بنائی ہے، شدت پسند تنظیم پیدا کیے ہیں، تو اللہ سے خوف کریں، مزید اس سے گریز کریں۔ تو یہ جو ظلم ستم ہوا ہے، جو ویڈیوز میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی پاکستان کی تاریخ میں نہیں، دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ کر دیا اتنا شدید قسم کا، جس طرح فلسطین میں، افغانستان میں جس طرح لڑائی ہوتی، اسی طرح فائر شروع ہو گیا، اور چاروں طرف سے بلو ایریا کا جتنا بھی بلڈنگیں ہیں، چائنا چوک میں آس پاس جو بھی بڑے بڑے بلڈنگ ہیں، ان سے اندھادھند چاروں طرف سے فائر شروع ہو گیا، اور اس میں دوڑتے ہوئے میں زخمی ہو گیا۔ میرے اس ٹانگ پہ چوٹ آئی، بڑا سخت قسم کا چوٹ تھا، تو میں بھاگنے سے قاصر تھا۔ میں نے وہاں پر ایک پیلر کے ساتھ میں نے پناہ لی، اور فائرنگ ہوتا رہا، اور 2 گھنٹے تک مسلسل فائر تھا، اور تحریک انصاف کی جو کارکنان تھے، ورکر تھے، وہ تو سارے کے سارے بھاگ گئے، اور تھوڑا دیر کے بعد میں تو بھاگ نہیں سکتا تھا، نہیں مجھے کوئی اٹھانے والا تھا۔ میں نے دل میں سوچا کہ بس آج شہادت جو ہے نا یہ ہو گیا ہے، کلمہ شہادت بھی میں نے پڑھ لیا، ساتھ درود شریف کا، سورۃ یاسین کا ورد بھی کرتا رہا، اور بھاگنے کا موقع بھی نہیں تھا، سارے آرمی ہی آرمی تھا۔ اس کے بعد جب میں نے دیکھا تو ساری ڈیگ چوک کے قریب لاش ہی لاش پڑے۔ لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ 200 یا 180 تک، لیکن میرے محدود اندازے کے مطابق کم از کم 2,500 سے 2,000 تک کارکنان شہید ہوا ہے، اور زخمیوں کا چیخ و پکار ایسا تھا جس طرح فلسطین میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد آرمی کی ڈالی بھی آئے، اور آرمی کی بڑی بڑی جو ٹریلیں ہیں، گاڑیاں ہیں، وہ بھی آئے، اور لوگوں کو پکڑ پکڑ کر گاڑیوں میں، زخمیوں کو بھی اور لاشوں میں پھینکتے رہے۔ کم از کم 15-20 گاڑیوں میں، یہ بڑے گاڑیوں میں لاشیں لاد کر نامعلوم جگہ منتقل کیا ہے۔ ابھی یہ پتہ نہیں ہے کہ اتنے لاشوں کو کہاں لے گیا ہے، اور اس کا میں شاہد ہوں۔